बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे दोस्तों, बख्त नसर बादशाह का इबरत अंगेज वाक़या इस तरह से पेश आया है कि उस बादशाह ने हजरत जकरिया और हजरत याह्या अलैहिस्सलाम को शहीद करवा दिया था, सिर्फ एक औरत के लिए। तो मेरे प्यारे दोस्त, बख्त नसर बादशाह इब्तिदाई में निहायत नेक बख्त व साला था। हजरत जकरिया व याह्या अलैहिस्सलाम की निहायत अतात करता था। इत्तेफाकन उसने एक औरत से निकाह किया जिसके हमरा एक लड़की निहायत हसीना वे जमीला पहले शोहर से थी। जब वो लड़की बड़ी जवान हो गई, बलूग को पहुंची, तो बादशाह उसकी बहार हुस्न देखकर फरीफता वे दीवाना हो गया। मेरे प्यारे नाजरीन, तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर देना अगर वाक़या अच्छा लगे। लेकिन हजरत जकरिया और हजरत याह्या अलैहिस्सलाम उस जमाने के पैगंबर थे और हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ मांगी कि मुझे एक नेक बेटा अता फरमा, और अल्लाह ताला ने हजरत याह्या अलैहिस्सलाम को हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम के यहाँ पैदा किया। तो मेरे प्यारे दोस्त, जब वो लड़की बहुत ही जवान खूबसूरत हो गई तो मेरे प्यारे दोस्तों, उसकी माँ को पैगाम दिया जो बख्त नसर बादशाह था। वो बहुत खुश हुई, मगर दिल में अंदेशा किया कि बादशाह पैगंबरों का मती फरमान है, यानी कि ये बादशाह पैगंबरों की बातें सुनता था। लेकिन ये जो औरत थी, ये बड़े ही घटिया औरत, और निकाह अल्लाह के पैगंबर की शरीयत के खिलाफ है, वो क्यों उस काम की इजाजत देगे। इसलिए बादशाह से कहा कि तुम उसका मेहर अदा ना कर सकोगे। उसने दरियाफ्त किया जो औरत बादशाह था कि कितना मोहर है, जो कुछ कहो मैं दूंगा। औरत ने कहा उसका मोहर तुम्हारे दोनों पैगंबरों का सर है। नाउजुबिल्लाह। तो कैसी औरत थी मेरे प्यारे दोस्तों, और ये बख्त नसर बादशाह ये भी उसकी बातों में आ गया। लेकिन पहले ठीक था, वो पैगंबरों की बात सुनता था। लेकिन इस औरत की जो लड़की थी, उसके इश्क में दीवाना होके उसने ये कदम उठा लिया। तो जो कुछ कहूँ, ये औरत बोलती है, जो कुछ कहूँ मैं दूंगा। औरत ने कहा उसका मोहर तुम्हारे दोनों पैगंबरों का सर है, अगर तुम ये मोहर अदा कर सको तो लड़की हाजिर है, वरना उसका नाम मत लो। बादशाह ने कहा कि ये पैगंबर हमारे दुश्मन नहीं बल्कि हमारे खैर ख्वाह और दुआ गो हैं। उनको बेजुर्म गुनाह कत्ल करना जुल्म अजीम है। ये बादशाह बख्त नसर बोलता है इस औरत को, तो उसके सिवा कुछ मांगो जो मोहर के हो, मुझे मंजूर रहे। उसने कहा उसके सिवा कोई मेहर नहीं है। बादशाह ने हवाए नफसानी से मगलूब होकर फौज को हुक्म दिया कि दोनों बेगुनाहों का सर काट लाओ। हुक्म के बमो जब सिपाहियों ने जाकर अव्वल हजरत याह्या को बैतुल मुकद्दस में कत्ल किया, और हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम ये हाल देखकर जंगल की तरफ भाग निकले। फौज पीछे हुई और शैतान ने उनकी रहनुमाई की। जब सिपाहियों ने आद बाया और घेर लिया तो हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम ने एक दरख्त से इल्तिजा की कि मुझे को उस वक्त पनाह दे। वो दरख्त फट गया, ये उसके अंदर समाए, वो फिर बंद हो गया। लेकिन कदर्रे कपड़ा, जो कुर्ते का कपड़ा था, बाहर रह गया। फौज मुतहिर हुई कि कहाँ गायब हो गए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बात को समझना, पैगंबरों के भी, जो पैगंबरों ने अल्लाह से ना मांगा तो उनको कैसे अल्लाह ताला ने सजा दी है। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, ये ऐसी बात हुई। तो लेकिन जब शैतान उनकी रहनुमाई कर रहा था तो शैतान ने निशान दिया कि इस दरख्त के अंदर है
اور یہ کپڑا ان کے موجود ہونے کا علامت ہے۔ پھر شیطان نے آرا کی ترکیب بتلائی، درخت چیرا گیا۔ جب نبوت آرا کی سر تک پہنچی تو حضرت یحییٰ علیہ السلام نے سسکی بھری حکم الہی نازل ہوا، اگر اف کرو گے تو پیغمبری سے خارج کر دیے جاؤ گے۔ سبحان اللہ، اگر اف کرو گے تو پیغمبری سے خارج کر دیے جاؤ گے، اف مت کرو۔ تو تم نے غیر سے کیوں پناہ مانگی؟ تو میرے پیارے دوستو، آج کے دور میں کسی بھی انسان کو ہم اسی سے مانگنے بیٹھ جاتے ہیں، کسی کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں، یہ اللہ کو منظور نہیں۔ یہاں پہ ہمیں ثابت ہوتا ہے کہ اللہ سے مانگو، کوئی بھی مصیبت کوئی بھی پریشانی ہو کسی غیر اللہ سے نہ مانگو، کیونکہ اللہ سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم نے غیر سے پناہ کیوں مانگی، مجھ سے کیوں نہیں مانگی؟ اگر ہم سے التجا کرتے تو کیا ہم پناہ نہیں دے سکتے تھے؟ یہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میرے پیارے دوست۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، اب اس کا مزہ چکھو اور چپ سر پر آرا چلنے دو۔ غزیہ سر سے پاؤں تک جسم چیرا گیا اور حضرت زکریا علیہ السلام نے دم نہ مارا، کیونکہ پیغمبری سے ہاتھ چلا جائے گا۔ جب دونوں پیغمبر اس بے دردی سے قتل ہوئے، یعنی کہ شہید کر دیے گئے، تو غضب الہی نازل ہوا، دن تاریک ہو گیا۔ ایک بادشاہ فوج خونخوار لے کر چڑھا اور اس شہر کے باشندوں کو گرفتار کر لیا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا خون بننا ہوتا تھا، جب قبر میں رکھتے تو قبر خون لبریز ہو جاتی تھی۔ بادشاہ کے لشکر نے قسم کھائی کہ جب تک خون بننا ہوگا میں قتل سے باز نہ رہوں گا، یعنی کہ یہ دوسرا بادشاہ آیا تھا۔ اللہ کا قہر تھا اس بخت نصر کے جو بادشاہی پہ، تو 1000 رہا آدمی تیگ کر دیے، 1000 سے زیادہ قتل کر دیے، لیکن خون بننا ہوا۔ اس وقت ایک شخص حضرت یحییٰ علیہ السلام کی لاش پر آیا اور کہا کہ تم پیغمبر ہو یا ظالم؟ ایک خون کے بدلے میں ہزاروں آدمی قتل ہو چکے ہیں، اب کیا ساری جہان کو قتل کراؤ گے؟ اتنا کہنا تھا کہ خون بند ہو گیا۔ جامع دمشق میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی قبر ہے میرے پیارے دوستو۔ میرے پیارے دوستو، یہاں پہ اللہ تعالیٰ جو کہ غیر اللہ سے بھی مانگنے سے بھی اللہ تعالیٰ ناراض ہو گئے اور ان کو بیچ سے چیرا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ جب کا آواز آئی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سے کہ اف نہ کرو، کیا پہلے تم ہم سے پناہ نہ مانگ سکتے تھے؟ ہم تمہیں اپنی پناہ میں نہ لیتے؟ اب تم چپ کرو، اگر چپ نہ کرو گے، شور اٹھاؤ گے تو پیغمبری سے ہاتھ دھویا جائے گا۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، ایسے وقت گزرے ہیں پیغمبروں کے ساتھ بھی میرے پیارے دوست۔ تو حاصل غرض اس بیان سے یہ ہے کہ بجز اللہ کے کسی سے استعانت نہ چاہیے کہ جب ایک نبی کو بھی اللہ تعالیٰ نے بطور تنبیہ کے آرے سے چروا دیا تو ہمارے حیثیت کیا ہے؟ چنانچہ اس لیے اس واقعے سے سبق حاصل کرتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ نہ تو کبھی کسی پر کوئی ظلم کریں اور نہ اللہ کے سوا کسی سے مدد مانگے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے پیارے دوستو، ہمیں سمجھنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی ہی ہر چیز میں مانگو، چاہے کسی بھی مصیبت میں آپ پڑ جاؤ، لیکن اللہ کو ہمیشہ یاد رکھو، کیونکہ یہاں پیغمبروں کا بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اعمال بہتر کرنے